मुआज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ उरहान। वेलकम टू इन्फो एट उरहान। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तीनों बेटों हज़रत कासिम, हज़रत अब्दुल्ला और हज़रत इब्राहीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के बारे में बताएंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी आप हमारा चैनल इन्फो एट उरहान सब्सक्राइब करें ताकि आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहें। नाजरीन, हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो जो कबल इलान इजहार नबूवत पैदा हुए और इन्हीं से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत अबुल कासिम मशहूर हुई। हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे पहले फ़र्जंद थे। ये पाँव चलने की उम्र तक हयात रहे। बाज़ कहते हैं कि सवारी पर सवार होने की उम्र तक हयात रहे। बाज़ कहते हैं कि 2 साल की उम्र तक ज़िंदा रहे और बाज़ ने 17 माह कहा है। यही दुरुस्त है और उनकी वफ़ात भी इलान नबूवत से कबल हुई। नाज़रीन, एक ऐसी रवायत है जो अहद इस्लाम में वफ़ात पाने पर दलालत करती है। ये सबसे पहले फ़र्जंद हैं जिन्होंने औलाद शरीफ में सबसे पहले वफ़ात पाई। हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब आस बिन वाइल सहमी को, जो हज़रत उमर बिन अल आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बाप था, हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फ़ौत होने की खबर मिली, उससे पहले हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वफ़ात की खबर सुन चुका था। उस वक्त उसने कहा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़र्ज़ंदाने रहलत कर गए हैं, वो अब बेनसर रह गए हैं। हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मक्का मुकर्रमा में ज़ुहूर इस्लाम के बाद आलम वजूद में तशरीफ़ लाए और अहद तफ़ूलियत में वफ़ात पाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्हें कोई अबतर कह नहीं सकता, क्योंकि दुनिया और आखिरत की बुलाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस हद तक हासिल है जो अहाताए वस्फ़ व बयान से बाहर है, और सारा जहां आपकी रूहानी औलादों फ़र्जंदों से भर जाएगा और वो मशरिक़ व मग़रिब हर जगह फैलेंगे। अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर दी, बेशक हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खैर कसीर अता किया। नबूवत, मोजज़ात, शफ़ाअत, मारफत और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत के तमाम बरक़ात व कमालात और क़यामत तक तमाम करामात सब उस लफ्ज़ कौसर में दाखिल हैं, और हौज़े कौसर जो जन्नत में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया जाएगा, और जो इसको पिएगा कभी प्यासा ना होगा, वो भी इसी खैर का जुज़्व है। हज़रत इब्राहीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत इब्राहीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा माजिदा उम्मुल मोमिनीन हज़रत मारिया कुब्तिया है। हज़रत इब्राहीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी औलाद हैं और मदीना तैयबा में माह ज़िलहज्जा 8 हिजरी में पैदा हुए। हज़रत सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ज़ौजा हज़रत अबू राफ़े रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मौला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मारिया कुब्तिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की दाया थी। हज़रत सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने शोहर हज़रत अबू राफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खबर दी कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत मारिया कुब्तिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के फ़र्जंद पैदा हुआ है। हज़रत अबू राफ़े रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर खबर पहुँचाई। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खुशखबरी को पहुँचाने पर इन्हें ग़ुलामी से आज़ाद कर दिया। इसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
ابا ابراہیم کی کنیت سے مخاطب کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش و مسرور ہوئے اور 2 بیڑوں کا عقیقہ فرمایا اور ان کے سر کو منڈوایا گیا اور نام رکھا گیا۔ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ بھی جلد ہی دنیا سے رخصت ہو گئے اور ان کی وفات کا ذکر کچھ اس طرح سے ہے۔ ناظرین، جب حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث میں ہے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی کہ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ نزع کی حالت میں ہیں تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھے۔ سرکار مدینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑا اور ہمراہ لے کر روانہ ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچے تو آپ کے چشم مبارک سے آنسو جاری ہو گئے اور فرمایا، اے ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ، ہم تیری جدائی کے سبب غمگین ہیں، میری آنکھیں روتی ہیں اور دل جلتا ہے، اور کوئی ایسی بات نہ فرمائی جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ناراضگی ظاہر ہوتی ہو۔ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ 70 دن کے تھے کہ وفات پائی۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی روتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو میت پر رونے سے منع فرمایا ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عوف کے فرزند رضی اللہ تعالی عنہ، جس حالت کا تم نے مشاہدہ کیا ہے یہ میت پر رحمت و شفقت کا اظہار ہے جو کہ اس کی حالت دیکھنے سے پیدا ہوتی ہے، اور میں نے جو ممانعت فرمائی ہے وہ 2 آوازوں کی بنا پر ہے، ایک وہ گانے جس میں شیطانی ظاہر ہو اور وہ آواز جو مصیبت کے وقت ہو۔ منع کرتا ہوں منہ نوچنے، چہرہ پیٹنے، کپڑے پھاڑنے اور بین کرنے سے، لیکن آنکھوں سے پانی جاری ہونا رحم و شفقت کی وجہ سے ہے، اور جو رحم و شفقت نہیں کرتا اس پر بھی رحم نہیں ہوگا۔ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے دن سورج کو گرہن لگا ہوا تھا اور ان کی وفات 10ویں محرم یا 10ویں ربیع الاول کو ہوئی تھی۔ لوگوں نے کہا ہے کہ یہ گرہن ان کی وفات کی وجہ سے لگا ہے، کیونکہ لوگ عام گمان رکھتے تھے کہ سورج اور چاند کا تعلق کسی عظیم موت یا حادثے سے ہوتا ہے۔ اس پر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چاند اور سورج اللہ کی 2 نشانیاں ہیں، ان کو کسی کے مرنے یا جینے سے گرہن نہیں لگتا۔ یہ ایسی 2 نشانیاں ہیں جن سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ڈراتا ہے تاکہ وہ صدقہ خیرات کریں اور غلاموں کو آزاد کریں اور گناہوں سے توبہ کریں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@orhan۔